अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome to a brand new episode of कहानी पाकिस्तानी। मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा गिलानी। पिछले एपिसोड में मैंने आपको बताया कि कहानी पाकिस्तानी के ज़रिए मैं आपको मुख्तलिफ लोगों से मिलवाऊंगी, मुख्तलिफ जगह लेके जाऊंगी और मुख्तलिफ कहानियाँ सुनाऊंगी। तो आज का पूरा डेडिकेट मैंने किया to one of my biggest inspirations, औरत यानी women। आज के एपिसोड में मैं आपको इन स्ट्रॉन्ग औरतों की कहानियाँ सुनाऊंगी एंड शेयर विद यू कि हाउ दे रीच द पॉइंट ऑफ देयर सक्सेस टुडे, क्योंकि ये सारी औरतें आर सक्सेसफुल इन देयर रिस्पेक्टिव फील्ड्स। सो लेट्स गो टेक अ लुक। Where were we? BB Magazine, the longest running South Asian bridal magazine in America, का ओनर एक PR firm यानी public relations firm भी own करती है। उनका नाम है आयशा हकी। आयशा हकी ने बहुत सारे awards जीते हुए हैं within her career, जैसे कि the Beauty Brains and Power Women in Media Award और the Houston South Asian Chamber of Commerce ने उनको declare किया था as Women Entrepreneur of the Year। ये सब कुछ कैसे मुमकिन है, आइए चल के सुनते हैं उन्हीं की ज़ुबानी। अब मैं आपको मिलवाने वाली हूँ with Aisha Haki, who is the principal behind the BB Empire and an entrepreneur. Aisha, आपको बहुत बहुत शुक्रिया. I know you're such a busy woman, but thank you so much. Oh, thank you. So tell me about BB Magazine. What is BB Magazine? उस वक्त 2000 में अमेरिका में there was no other magazine that was doing stuff for South Asians. हमें ये नहीं पता था कि like, oh my God, क्या होने वाला है, you know? But अल्लाह का शुक्र है we got corporate sponsorship and हमारा distribution आ गया through American channels. तो BB एक बहुत बड़ा empire है. That's why I said you're the principal of the empire. There are three facets to it. एक magazine है, एक PR firm है और एक bazaar है. इसके बारे में ज़रा बताइए. जब हमने शुरू किया था हम लोग सिर्फ BB मैगज़ीन थे and BB मैगज़ीन you know हम लोग ने we started getting to know so many people and we were so much into fashion. तो eventually क्या हुआ कि हमने एक partnership किया एक company के साथ इंडिया में and ये लोग they supply clothes like all kinds of like South Asian clothes, shalwar kameez, lehengas, saris. तो हमने उनके साथ पार्टनरशिप किया and that launched BB Bazaar and it's an online retailer. इस सिलसिले में हमने ई बाजार लॉन्च किया और इसमें सब रिटेलर्स थे। फिर हुआ ये कि लोग हमसे पूछने लगे कि क्या आप ये इवेंट कर सकते हैं, क्या आप इसे हमारे लिए लॉन्च कर सकते हैं, क्या आप हमें यहाँ मार्केट की मदद फराहम कर सकते हैं। और ये सब बड़े सादा ऑर्गेनिक तरीके से आगे बढ़ा और फिर ये हमारे बिजनेस का एक अहम हिस्सा बन गया, क्योंकि मैंने महसूस किया कि हमारे काम के तीनों हिस्से एक दूसरे से मरबूत हैं। और फिर हमने ये सोचा कि इसे मज़ीद आगे बढ़ाएं, क्योंकि वो मिलकर काम कर रहे थे और हमारे क्लाइंट्स के लिए भी काम कर रहे थे, चाहे वो मैगज़ीन की प्रमोशन के लिए काम कर रहे थे या वो PR कंपनी से वाबस्ता थे या उनका ताल्लुक मलबूसात के साथ था यानी अहम शख्सियात वगैरह। और इस तरह से BB की 3 हैसियतें बन गई। Like our celebrities, whatever. So that's kind of how BB sort of became 3 things. आप ज़रा अपनी upbringing के बारे में बताइए and how you ended up doing what you're doing now. What inspired you? What led you to this path? We moved to Pakistan, you know, when I was 18 and I started working for... हम पाकिस्तान चले गए थे। जब मैं 18 बरस की थी तो मेंस क्लब के लिए काम करने लगी, जो मर्दों का एक मैगज़ीन था। वहाँ मुझे ये एहसास होना शुरू हुआ कि हमारा कल्चर बहुत खूबसूरत है। और जब मैं मैगज़ीन के लिए काम कर रही थी तो मैं ये भी सीख रही थी कि किस तरह एक रिसाला शुरू किया जाता है, किस तरह बिजनेस शुरू होता है और ये काम कैसे चलता है। आपने बहुत noteworthy काम किया। Ladies Home Journal, you did pieces that covered Lady Diana, Jackie O, you know? I started off as an intern and then I got hired full time and I was very lucky that my editors were very, very welcoming and I mean I worked hard. I'm not gonna lie. I worked very, very hard to make sure I could get as. मैंने एक इंटर्न के तौर पर काम शुरू किया था और इसके बाद मुझे वहाँ मुलाजमत मिल गई। मैं इस लिहाज से बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मेरे एडिटर्स बहुत अच्छे लोग थे और मैंने बहुत मेहनत भी की और ये यकीनी बनाने के लिए बहुत सख्त मेहनत की कि मैं इस तजुर्बे से कुछ हासिल कर सकूँ। वहाँ मैं जिस पोजीशन पर काम कर रही थी उससे मुझे प्रिंट और इंटरनेट दोनों के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सीखने का मौका मिला। बचपन ही से मेरे जहन में था कि मेरा अपना एक मैगज़ीन होगा। जब मैं हाई स्कूल में थी तो मैंने स्कूल की न्यूज़पेपर के लिए काम किया और मुझे ये काम करना बहुत अच्छा लगा। मालूमात इकट्ठी करना, उन्हें मरबूत करना, एक शक्ल देना और पढ़ने के लिए लोगों के सामने पेश करना, ये सब बहुत अच्छा था और मुझे बहुत पसंद था।
وقت بہت سازگار تھا. میری ملاقات اچھے لوگوں سے ہوئی, میرے بزنس پارٹنرز اچھے تھے, ہمارا اسٹاف بہت اچھا تھا. ہم نے ریسرچ اور ڈیولپمنٹ پر توجہ دی. ساؤتھ ایشین امریکن کے ناطے آپ دیسی ہیں, آپ اپنے کلچر سے محبت کرتے ہیں, آپ اپنے کھانے اور ملبوسات پسند کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک امریکن ہونے کے ناطے آپ سے یہ توقع رکھی جاتی ہے کہ آپ کا برتاؤ بھی انہی جیسا ہونا چاہیے. آپ بھی انہی کی طرح دکھیں اور انہی کی طرح اپنی رائے کا اظہار کریں, ورنہ کوئی آپ کی بات پر دھیان نہیں دے گا. My last question to tie it all in is آپ کوئی پیغام دینا چاہیں گی ان لڑکیوں کے لیے who are pursuing a professional career and who are also trying to balance their personal life, کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستانی کلچر میں فیملی لائف بہت امپورٹنٹ ہے, تو آپ کوئی پیغام دینا چاہیں گے ان کے لیے؟ ہم ایک طرح سے اپنے کیریئر اور اپنی فیملی لائف میں بٹے ہوئے ہیں, لیکن اگر آپ ایک بڑے تناظر میں دیکھیں تو امریکی بھی اسی صورتحال سے گزر رہے ہیں اور انہیں اس میں توازن قائم کرنا ہوتا ہے. میرے والدین نے اس سلسلے میں ہمیشہ میری پوری مدد کی. اس کے بغیر میں اس مقام تک نہیں پہنچ سکتی تھی. جہاں تک پاکستانی خواتین کا تعلق ہے تو میں ان سے یہ کہوں گی کہ وہ چانس حاصل کرنے کی کوشش کریں, اور ان کے خاندان والوں سے کہوں گی کہ انہیں چانس لینے دیں. That's excellent advice, کیونکہ یہ بہت مشکل بیلنس ہے. اور ویسے جن عورتوں سے بھی میں نے بات کی ہے ان سب نے یہی کہا ہے, two things, very important things, کہ فیملی لائف بہت امپورٹنٹ ہے, ان کی سپورٹ بہت امپورٹنٹ ہے, and follow your dreams no matter what it takes. And clearly you are the perfect example of that. Again, آپ کو بہت بہت شکریہ. I thank you so much for giving us time. You're an inspiration to everyone. Thank you. Thank you for coming. Thank you. In case you didn't already know, girls are a force to be reckoned with. عورت ایک بہت طاقتور انسان ہے. لوگ کہتے ہیں it's a man's world, لیکن یہ لڑکی اس اسٹیٹمنٹ سے اگری نہیں کرتی. میں آپ کو اس کا ایک پرفیکٹ ایگزامپل دے سکتی ہوں. ایک ایسی لڑکی کی کہانی جس نے اس دنیا میں اپنے ساتھ ہونے والے حادثے سے ہار نہیں مانی بلکہ اس کو ڈیفیٹ کیا. آئیے چل کے سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس کی خوبصورت کہانی اسلام آباد سے. میرا نام منیبہ خرم ہے. 5 سال پہلے ایک کار ایکسیڈنٹ میں مجھے کافی انجریز ہوئیں, جن میں میرے ہاتھ کی دونوں بونز فریکچر ہوئیں, میری ربس فریکچر ہو گئیں, لیور انجر ہوا. دیر ور سم ہیئر اینڈ فریکچرز ان دا کالر بون اینڈ دا شولڈر بون. ایکسیڈنٹ سے پہلے آئی واز این آرڈنری پرسن. میری زندگی میں کوئی مقصد, کوئی ایم یا کوئی گول نہیں تھا. مگر ایکسیڈنٹ کے بعد جب مجھے ڈاکٹرز نے یہ بتایا کہ اسپائنل کارڈ انجری کا کوئی علاج نہیں اینڈ یو آر گوئنگ ٹو اسٹے ویل چیئر باؤنڈ فار دا ریسٹ آف یور لائف, دیٹ واز دا ڈے وین آئی ریئلائزڈ دیٹ ناؤ آئی ہیو ٹو بی پروڈکٹیو. آئی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ ٹو میک مائی سیلف اسٹرانگ. آج میں جو بھی ہوں اس ایکسیڈنٹ کی وجہ سے ہوں. میری سب سے بڑی اچیومنٹ پاکستان کی آفیشیل ویب سائٹ کے لیے کانٹینٹ رائٹنگ اور بلاگنگ کرنا تھا. آج کل میں مصروف ہوں اپنی پینٹنگس کے ساتھ. آئی ایم اے پروفیشنل پینٹر, جولری ڈیزائنر اینڈ اے موٹیویشنل اسپیکر. نیور لیٹ اینی ڈسیبلٹی گیٹ ان یور وے. میں اس متھ کو توڑنا چاہتی تھی کہ ڈسیبلڈ لوگ کچھ نہیں کر سکتے. بینگ اے ڈسیبلڈ پرسن, میں نے جو چیلنجز فیس کیے اس سے پہلے میں نے کبھی نہیں سوچا تھا, بیکاز آئی واز اے نارمل ہیومن بینگ. مگر اب میں چاہتی ہوں کہ ڈسیبلٹی اویئرنیس پاکستان میں آئے, جس میں بہت ساری چیزیں انوالوڈ ہیں. لوگوں کا ایٹیٹیوڈ ٹورڈز اے ڈسیبلڈ پرسن, ان کی سمپتھیز. آئی وانٹ دیم ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ وی آر نارمل ہیومن بینگس. ہم ایلینز نہیں ہیں. دے شوڈ ٹریٹ اس لائک اے نارمل پرسن. ہمارے لیے ایکسیسیبلٹی کا بہت پرابلم ہے. ہم بہت سی جگہوں پر نہیں جا سکتے, ہم بہت سے ریسٹورینٹس پہ نہیں جا سکتے, ہم میڈیکل اسٹورس پہ نہیں جا سکتے کیونکہ وہاں پہ بہت اسٹیئرز ہیں اور وہاں پہ ریمپس اور سلوپس نہیں ہیں. سو آئی وانٹ ٹو ریکویسٹ دی اتھارٹیز کہ ڈسیبلٹی اویئرنیس کو پروموٹ کرتے ہوئے ریمپس اور سلوپس بنائیں اور جگہوں کو جہاں تک ہو سکے ہمارے لیے ایکسیسیبل بنائیں. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ, آئی وانٹ ٹو ریکویسٹ آل دی ڈسیبلڈ کمیونٹی آف پاکستان کہ ایکسیپٹنس کا پرابلم صرف اس لیے ہے کیونکہ ہم لوگ باہر نہیں نکلتے. آئی ریکویسٹ یو آل ٹو کم آؤٹ ٹو بی پروڈکٹیو. باہر نکلے تاکہ لوگوں کے لیے آپ کو ایکسیپٹ کرنا آسان ہو. دس از منیبا's اسٹوری آف اسٹرینتھ فار وائس آف امریکہ. میں یہ کسی اور کے لیے ہولڈ کر رہی تھی. ہم ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ہم ایک لائبریری میں ہیں. دنیا میں بہت قسم کی پروفیشنلز ہیں اور بہت قسم کے انٹرپرینورز ہیں. اب میں آپ کو ملوانے جا رہی ہوں فاطمہ شیخ سے. فاطمہ نے کام شروع کیا تھا ایز اے ہیئر اسٹائلسٹ اینڈ میک اپ آرٹسٹ, اور اب وہ نیو یارک سٹی میں ایک بہت بڑا بیوٹی سلون اون کرتی ہیں, اور انہوں نے بہت بڑی پروجیکٹس پہ کام کیا ہوا ہے, لائک نیو یارک فیشن ویک, LA فیشن ویک, کرسچن ڈیور کے ساتھ کام کیا ہے. لیٹس گو ہیئر ہر انسپائرنگ اسٹوری.
तो हम बैठे हुए हैं at the Rare Salon in fabulous New York City with Fatima Sheikh, who's an entrepreneur and owner of the salon. Fatima, पहले तो आपको हमारे लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया. I know you're so very busy, but thank you for having us. Thank you for having me. So हम शुरुआत से शुरू करते हैं. ज़रा अपने बचपन के बारे में बताइए about your family life, your upbringing. So I grew up just like any other Pakistani kid would have grown up. I went to Sunday school. I listened to my parents. I don't drink. मैं दूसरे पाकिस्तानी बच्चों की तरह ही बड़ी हुई. मजहबी तालीम के लिए संडे स्कूल गई, वालिदैन की नसीहतों पर अमल किया. मैं स्मोक और ड्रिंक नहीं करती. मेरे खानदान में कई आर्टिस्ट और एक्टर्स थे. मेरे दादा नूर मोहम्मद चार्ली ब्लैक एंड वाइट फिल्मों में काम करते थे, इसलिए आर्ट की जानिब मेरे लिए हौसला अफजाई हमेशा से मौजूद थी. इसी तरह मेरी वालदा के खानदान में भी बहुत से अदाकार और फैशन डिज़ाइनर्स थे. मैं अपनी इस विरासत के साथ परवान चढ़ी. मैं बहुत से पाकिस्तानियों और देसियों के साथ बड़ी हुई, इसीलिए अपने कल्चर से मेरा ताल्लुक कभी नहीं टूटा. आपकी ये ट्रांजिशन कैसी हुई, क्योंकि आप यहाँ पे आई थी इस सलोन के अंदर काम करने के लिए एज एन आर्टिस्ट, but now you're the owner of the salon. And by the way, जिसके लिए आप काम करती थी, the previous owner, she's very famous within herself. So how did this happen? When I was in school, I researched. जब मैं स्कूल में थी तो मैंने उन लोगों के बारे में रिसर्च की जिनसे मैं इंस्पायर हुई थी, और इनका शुमार उन्हीं चंद हेयर ड्रेसर्स में से होता है जिन्होंने इंडस्ट्री में हर काम अपने आला मयार पर किया. वो बहुत इंस्पायरिंग हैं. She's just an inspiration and a very real person. Tell me about some of the celebrities that Ruth has worked with. She's worked with Mariah Carey in the past. She's worked with Rebecca Romaine. उन्होंने बहुत सी शख्सियात के साथ काम किया. Mariah Carey, Rebecca Romaine, Lindsay Lohan. So back to my question, अपने सफ़र के बारे में ज़रा बताइए कि how you went from being an artist here to the owner. When I was in beauty school, I just researched her. Again, she was somebody I was inspired. जब मैं ब्यूटी स्कूल में थी तो मैंने उन पर रिसर्च की और उनसे इंस्पायर हुई. मैंने अपने साथ ये अहद किया कि अगर मुझे ये मुलाजमत मिल गई तो मैं वहाँ चली जाऊँगी, लेकिन मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि मुझे वाकई जॉब मिल भी जाएगी. फिर मैं यहाँ आ गई. मैंने उनसे ट्रेनिंग हासिल की और बहुत कुछ सीखा. जब आप न्यूयॉर्क सिटी आते हैं तो अक्सर आपके पास पैसे नहीं होते और किसी को आपकी परवाह नहीं होती, इसलिए आपको हर तरह से अपने करियर पर मुकम्मल तवज्जो देनी पड़ती है. इसलिए जो कुछ उन्होंने किया मैंने भी वही किया. जब उन्होंने काम किया तो मैंने काम किया. जब वो कहीं सफ़र पे बाहर जाती थी तो मैं उनकी बिल्लियों तक का ख्याल रखती थी. वो जानती थी कि मैं उनके बिजनेस को 100% डेडिकेशन दे रही हूँ, और अपनी इस पोजीशन पर उसी तरह मैंने काम किया जिस तरह उन्होंने चाहा. मैं जब 21 साल की थी तो मैंने सैलून का एक बिजनेस प्लान भी तैयार किया था. मुझे तब ये इल्म भी नहीं था कि मैं एक हेयर ड्रेसर बनूंगी, लेकिन उसके बावजूद मेरे जहन में ये ख्याल था कि एक दिन मैं सैलून की मालिक बनूं. You set your mind to something and then you do whatever it takes until you reach that point. आपको लगता है कि मुश्किल है कि एक औरत होना और एक एंटरप्रेन्योर होना? Being a female in our industry, it is. इंडस्ट्री में एक औरत होने के नाते, और मैं इसे एक पाकिस्तानी औरत होने से अलग करके बता रही हूँ कि एक औरत की हैसियत से इस इंडस्ट्री में हकीकी मानों में एक आला पाए का आर्टिस्ट समझा जाना बहुत मुश्किल है. औरतों से औरतों के बारे में ही बात हो तो अमूमन वो एक दूसरे पर भरोसा नहीं करती. हम उसे अलग से देखती हैं, अलग से सोचते हैं, क्योंकि ये आसान होता है. अपनी जगह बनाने के लिए यकीनन जहाँ बहुत मेहनत करनी पड़ती है. I'm gonna get a little bit personal. आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ और फैमिली लाइफ कैसे बैलेंस करती हैं? So just like any other Pakistani, I have to talk to my mom. मैं भी दूसरे पाकिस्तानियों की तरह हूँ. मैं दिन में 3 बार अपनी अम्मी से बात करती हूँ. मेरा अपनी बहनों से भी बहुत करीबी ताल्लुक है. थोड़ी देर पहले आप मुझे एक स्टोरी बता रही थी which I relate to, and I think all Pakistani girls who live here relate to this. What happens when mom calls and you're working? We have to realize when mom calls here at the salon, it's all out panic. I'm going to assume. मुझे पता है कि अगर मेरी अम्मी मुझे यहाँ फ़ोन करेंगी तो मैं बहुत परेशान हो जाऊँगी, और ये फ़र्ज़ कर लूँगी कि कुछ हो गया है, शायद किसी को अस्पताल जाना पड़ गया है. I'm trying to teach my mom how to text because what happens is मेरी अम्मी मुझे हमेशा कॉल करती रहती है, and for the same reason मैं फ़ोन उठाती थी कि I just want to say अम्मी आप ठीक तो हैं? हाँ अच्छा आप ठीक है. And if I pick up when I'm like on a call, say I'm in a meeting with my boss, and I'll pick up the phone, I'm like अम्मी मैं अभी ज़रा अपने बॉस के साथ हूँ. She'll be like हाँ अच्छा तो कल मेरी या समरा से बात हुई थी, वो मुझे बताया कि I'm like mom can this wait till later? And she's like हाँ हाँ yeah but anyway let me tell you my story. Every time we try to end the phone call, and she's like, but one thing, and I'm like, one more thing. Exactly. Moral of the story is that family is very important in our culture and our upbringing. It keeps us grounded. So to tie it all in, आप क्या message देना चाहेंगी for girls who are pursuing their professional career?
میں لڑکیوں کو سب سے اہم بات یہی کہوں گی کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جس پوزیشن میں ہم ہیں اس میں زیادہ لوگ نہیں ہیں. ہمیں فیملی کی مدد حاصل ہے، کمیونٹی کی مدد حاصل ہے، اور جب ایسا ہو تو پھر اس میں خطرے کی کوئی بات نہیں ہوتی. اس لیے ہمیں یہ فکر نہیں کرنی چاہیے کہ اگر کچھ غلط ہو گیا تو کیا ہوگا، بلکہ یہ سوچنا چاہیے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا. Excellent advice, and thank you so much for making time for us, and best of luck with Rare Salon. Thank you for everything. ہم ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. پچھلے ایپیسوڈ میں میں آپ کو ٹاڈ شے کے چیریٹی ایونٹ پہ لے کے گئی. جیسے کہ آپ جانتے ہیں ٹاڈ شے پاکستان کے لیے گراس روٹس چیریٹی ورک کرتے ہیں. حال ہی میں ان کے ساتھ ایک امیزنگ لڑکی گئی تھی چھوٹی بچیوں کی دماغی بیماریوں کو ٹریٹ کرنے کے لیے. اس امیزنگ لڑکی کا نام ہے ڈاکٹر رخسانہ مونا چودھری، اور انہوں نے اتنی چھوٹی عمر میں بہت کچھ حاصل کیا. جیسے ڈی سی کی جارج واشنگٹن یونیورسٹی میں انہوں نے ڈاکٹریٹ لی ان کلینکل سائیکالوجی، پھر ہارورڈ جو امریکہ کے ٹاپ سکولز میں سے ایک ہے، انہوں نے وہاں پہ کام کیا ایٹ دا گلوبل مینٹل ہیلتھ پروگرام، اور اب وہ جارج واشنگٹن یونیورسٹی میں اسسٹنٹ پروفیسر ہیں کلینکل سائیکالوجی، اور ایک پرائیویٹ پریکٹس میں کام کرتی ہیں ایز اے پیڈیاٹرک سائیکالوجسٹ. آئیے چل کے سنتے ہیں ان کی امیزنگ کہانی. جی میں بیٹھی ہوں ڈاکٹر مونا چودھری کے ساتھ. ڈاکٹر مونا چودھری پاکستان گئی تھی اور ٹاڈ شے کے ساتھ انہوں نے کام کیا تھا. شی از اے کلینکل سائیکالوجسٹ یہاں پہ واشنگٹن ڈی سی میں. تو چلیں ان سے باتیں کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ ان کے تجربات کیسے رہے ہیں. ڈاکٹر مونا چودھری، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ نے ٹاڈ شے کے ساتھ کام کیا، آپ اپنے کام کے بارے میں کیا بتا سکتی ہیں؟ Well, Aisha, I started working with CDRS 3 weeks ago. میں نے 3 ہفتے پہلے ان کے ساتھ کام کیا تھا. میں ایک سائیکالوجسٹ ہوں اور ان لوگوں کے لیے کام کرتی ہوں جو ٹراما کی کیفیت سے گزر رہے ہوتے ہیں. ان میں سے زیادہ تر لڑکیاں اور خواتین کسی نہ کسی انداز میں ٹراما میں مبتلا تھیں. ان میں کئی ایک زلزلے کی وجہ سے اپنے والدین سے محروم ہو چکی تھیں. میں نے وہاں یتیم بچوں کے ساتھ بھی کام کیا. میں نے اسلام آباد کی غریب بستیوں میں واقع اسکولوں میں بھی کام کیا. ان میں سے کئی بچے اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں اور کمیونٹی کے مسائل کے باعث ٹراما سے گزر رہے تھے. ان کی کمیونٹی میں تشدد کی وجہ سے ان کے لیے صورتحال بہت تکلیف دہ تھی. ان میں سے کئی واقعات کا تعلق ماضی میں ان کے خاندانوں میں ہونے والے جانی نقصانات سے تھا. میں نے CDRS کے ساتھ مل کر وہاں سپورٹ گروپس بنائے تاکہ بچوں کے اعتماد کو بحال کیا جا سکے. اس سلسلے میں سپورٹ گروپس میں زیادہ وقت ان کے ماضی اور ماضی میں پیش آنے والے ٹراما کے بارے میں گفتگو میں صرف ہوتا تھا، اور یہ بتاتے تھے کہ اب وہ کن حالات سے گزر رہے ہیں اور وہ اپنی زندگیوں میں کیا تبدیلی لانا چاہتے ہیں. We had these kind of like support groups where they talked about their past, the past trauma, and they talked about what they're currently going through and how they want to change their life. تو آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا پاکستان میں کام کرتے ہوئے، اور آپ کے کیا تجربات تھے؟ My experience was extremely touching. میرا یہ تجربہ دل کو بہت چھونے والا تھا. مجھے یہ معلوم ہوا کہ وہ لڑکیاں اور عورتیں ٹراما کی کیفیت سے بہت بری طرح گزر چکی ہیں اور ان کے اندر انصاف کا احساس باقی نہیں رہا، کیونکہ جب وہ زیادتی کا نشانہ بنی، انہیں مارا پیٹا گیا یا کہ انہیں کسی مرد نے جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا، تو ان کے پاس ایسا کوئی ذریعہ نہیں تھا کہ وہ کسی کو اپنی مدد کے لیے بلا سکتی. انہیں اس چیز کا احساس بھی نہیں تھا کہ کوئی اس صورتحال میں انہیں مدد کر سکتا ہے. ہمیں یہ احساس ہوا کہ ان کے ساتھ بہترین انصاف یہ ہوگا کہ انہیں اپنی تعلیم جاری رکھنے کے مواقع فراہم کیے جائیں، اور ان کے خیال میں بھی سب سے بہتر چیز تعلیم تھی جس کے ذریعے وہ اپنی آواز بلند کر سکتی تھیں. وہ معاشرے کے لیے ایک سرگرم کارکن بننا چاہتی تھیں. ٹراما کا شکار ہونے والی زیادہ تر لڑکیوں نے یہی کیا. انہوں نے ہمیں کہا کہ وہ کچھ ایسا کرنا چاہتی ہیں جس سے وہ اپنے آپ کو اور دوسری لڑکیوں کو تحفظ فراہم کر سکیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ڈفرینسز کیا ہیں کیسز میں؟ Well, what I find is that the struggles are very different. میرا خیال ہے کہ مختلف ملکوں میں اس کے انداز مختلف ہیں. مثلاً امریکہ میں عورتوں اور لڑکیوں کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اگر انہیں اپنے جسم یا ذہن کی حفاظت کا کوئی مسئلہ پیش آیا تو ان کی مدد کے لیے کوئی نہ کوئی ضرور موجود ہوگا، یا انہیں کوئی یہ بتا سکے گا کہ اپنا تحفظ کیسے کیا جائے. وہ ٹیچر ہو سکتی ہے یا کوئی دوسرا بالغ شخص ہو سکتا ہے یا کوئی سرکاری ملازم مثلاً پولیس افسر وغیرہ. لیکن پاکستان میں لڑکیوں کے لیے یہ صورتحال نہیں. وہاں لڑکیوں کو اس حقیقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ وہ کسی بالغ مرد پر بھروسہ نہیں کر سکتی.
उनमें वो लोग भी शामिल होते हैं जो उनके बहुत करीब होते हैं, जिनमें बसा औकात उनके वालिदैन भी आते हैं, क्योंकि उन्हें इस चीज़ का इदराक नहीं होता कि लड़की को अपना स्टेटस तब्दील करने की ज़रूरत है, क्योंकि वो भी उसी माशरे का हिस्सा होते हैं और उन्हीं रिवायात पर यकीन रखते हैं, इसलिए वो उन रिवायात के खिलाफ नहीं जा सकते। मुझे पाकिस्तान में महसूस हुआ कि वहाँ लड़कियों को अपनी हिफाजत, सिक्योरिटी और इंसाफ ना मिलने के हवाले से बड़े पैमाने पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन अमेरिका में लड़कियों की जद्दोजहद की सूरत हाल मुख्तलिफ है और यहाँ समाजी मामलात में वो शरीक हैं। उनमें ये एहसास मौजूद है कि कुछ ना कुछ किया जा सकता है, जो एक बिल्कुल मुख्तलिफ नफ्सियाती तजुर्बा है। Something can be done, which is a totally different psychological experience. आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा working with Taj Shea and CDRS? Everybody knows कि Taj Shea does a lot of work for Pakistan और वो सारे volunteers के काम करते हैं, तो you're one of the lucky ones जिन्होंने उनके साथ काम किया on the ground. So how was your experience with that? So I initially started working with them just because of a recommendation from a colleague. And I didn't know much about. मैंने अपने एक साथी की रिकमेंडेशन पर उनके साथ काम शुरू किया था। मैं उनके बारे में ज़्यादा नहीं जानती थी। जब मैंने उनकी कहानी सुनी तो मैं उनसे मिली और मुझे महसूस हुआ कि वो एक ऐसी शख्सियत हैं जो एक ऐसे मुल्क के लिए जिससे उनका ज़रा भी ताल्लुक नहीं है, इतने गहरे हमदर्दाना जज्बात रखते हैं। मेरे लिए ये बहुत हैरान कुन बात थी। मैं ये जानती थी कि ये जज्बात इसलिए हैं कि उन्होंने वहाँ कुछ ऐसी चीज़ देखी होगी, वरना वो 7 साल तक वहाँ रहकर काम ना करते। मैं उनकी जुर्रत और हौसले से बहुत मुतासिर हुई और जब मुझे उनकी शख्सियत की बहुत सी खूबियों का पता चला तो मुझे एहसास हुआ कि मैं उनके साथ काम कर सकती हूँ। मैं पाकिस्तान गई, उनके साथ काम किया और मुझे एहसास हुआ कि ये वो लोग हैं जो ट्रॉमा से निपटने का तजुर्बा रखते हैं। ये ऐसे लोगों की तंजीम है जो एक ख़ानदान की तरह है। ये कोई बड़ी तंजीम नहीं जिसके अंदर आपको लोगों को ढूंढने में दुश्वारी हो। इस तंजीम के सब लोग एक दूसरे को जानते हैं और उन्हें पता है कि वो किस सतह का और किस तरह का काम कर रहे हैं। उन्होंने मुझे भी ये जानने का मौका दिया कि ऐसी सूरत हाल से गुजरने के बाद औरतों और बच्चों की नफ्सियात पर क्या असर पड़ते हैं। उन्होंने मुझे ऐसे इश्यूज के साथ काम करने का मौका फराहम किया, मुझे तरबियत दी। ये वो चीज़ें हैं जो मैंने वहाँ देखी और यही वो चीज़ें हैं जिनकी किसी तंजीम के लिए बहुत अहमियत होती है। Thank you so much for taking time out to speak with us. Thank you, Shukriya. Do you feel inspired? I know I do. मेरा दिल चाह रहा है कि मैं अभी जाके एक सैलून खोलूँ या एक PR फर्म खोलूँ या हार्वर्ड के लिए अप्लाई करूँ। Okay, back down to earth, Aisha. लेकिन क्यों नहीं? आप जो दिल चाहे कर सकते हैं। American industrialist and founder of the American motor company Ford, Henry Ford ने कहा था, whether you think you can or think you cannot, you are right. मतलब जो आप समझते हैं कि आप ज़िंदगी में कर सकते हैं, आप उतना ही करेंगे। So never give up. If you noticed, आज के एपिसोड की सारी औरतें ने कहा था always keep following your dreams and don't give up. So I hope कि आप भी अपनी ड्रीम्स को फॉलो करते रहेंगे। आज के एपिसोड का वक्त हमारा ख़त्म हो चुका है, लेकिन हम मिलेंगे अगली दफ़ा एक नई कहानी और अनोखा सफ़र के साथ। In the meantime, प्लीज़ आप इस Facebook पेज को लाइक करिएगा, हमें ईमेल्स और पोस्ट भेजते रहिएगा, send us your feedback, and हम मिलेंगे अगली दफ़ा। मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा गिलानी, signing off for कहानी पाकिस्तानी। खुदा हाफिज़।